हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में एक लफ्ज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हज़रत ज़करिया हैं उनकी ज़बान से सादिर फरमाया, जो दुआ को कबूलियत का आला दर्जा अता कर देता है। यानी नबी जो हैं उन्होंने उस लफ्ज़ के साथ अल्लाह के हजूर दुआ की, अल्लाह ने उनकी दुआ को मकबूल किया, कबूल किया। अगर कोई आदमी ये चाहे कि मैं जो अल्लाह से मांग रहा हूँ, कोई भी चीज़ अल्लाह से मांग रहा हूँ, अल्लाह ताला मेरी दुआ को कबूलियत फरमाए, रद्द ना करे, तो वो ये अमल ख़ास कुरानी कर ले, अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल भी फरमाएगा, मुस्तजाब भी फरमाएगा और उसे महरूम भी नहीं करेगा। यहाँ बहुत बड़ी तादाद हमारी इंसानों की ऐसी है जो नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, उम्रा करते हैं, इबादात करते हैं, वज़ाइफ करते हैं, लेकिन फिर वो ये जो है शक में भी रहते हैं और शिकवे में भी रहते हैं कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को कबूल नहीं कर रहा, अल्लाह ताला जो हम मांगते हैं वो अल्लाह ताला अता नहीं करता। तो दुआ कैसे मांगनी चाहिए और दुआ किन अल्फाज के साथ कबूल होती है, ये कुरान पाक हमें बताता है। याद रखें, दुआ मांगने के कुछ उसूल होते हैं, कुछ आदाब होते हैं, फिर दुआ में कुछ अल्फाज ऐसे इस्तेमाल करने होते हैं जो इंसान को अल्लाह के यहाँ कबूल के मकबूलियत के मकाम पे पहुँचा देते हैं। यहाँ हम दुआ कैसे मांगते हैं? अब एक नबी हैं हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो अल्लाह के हजूर दुआ कैसे मांग रहे हैं। अब आप इन अल्फाज को देखिए, ये सूरह मरियम के अल्फाज हैं और सूरह मरियम के आगाज़ में ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नकल फरमाए हैं। मैं चूँकि अभी उस जगह गया, नजाशी बादशाह जहाँ मदफन है और जहाँ 15 सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमईन मदफून हैं, अब वहाँ पर हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन्हीं अल्फाज के साथ हज़रत नजाशी के सामने दरबार में जब तिलावत की थी तो उस पर एक बहुत बड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रौब भी तारी किया और उसको ईमान भी अता किया। जब आप जाफ़र तैयार इसको पढ़ रहे हैं, इसकी तासीर देखें कितनी है कि उनको बचा भी लिया सब मुसलमानों को, मुहाजिरीन को, और बादशाह इस्लाम भी ले आया। और फिर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब ये दुआ पढ़ रहे हैं, ये अल्फाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला उनको वो चीज़ अता कर रहे हैं जो वो मांग रहे हैं। अब वो अल्फाज क्या हैं? सूरह मरियम के आगाज़ में आप देखिए, इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफिया, हज़रत ज़करिया पैगम्बर ने अल्लाह के सामने अपनी फरियाद रख दी, अल्लाह को पुकारना शुरू कर दिया। इज़ नादा रब्बहु, यानी पुकारा किसको? हज़रत ज़करिया ने। सारे इस बात को बयान कर लें, किसने किसको पुकारा? यानी हमें यह अकीदा बता दिया कि नबी किससे मांगते थे, तो हमें किससे मांगना चाहिए? तो पहली चीज़ ये बता दी, इज़ नादा रब्बहु, उन्होंने पुकारा अपने रब को। और फिर रब को पुकारा कैसे जाता है? लोग चीख चीख कर, चिल्ला चिल्ला कर नहीं, निदाअन खफिया, बड़े आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ के साथ उन्होंने अपने दिल के अंदर, यानी अल्लाह तो अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, वो तो दिलों के अंदर जो चीज़ पैदा होती है उसको भी जानता है। अब आपके दिलों में क्या है, मेरे दिल में क्या है, आपके साथ वाला नहीं जानता, लेकिन अल्लाह जानता है। तो नबी ज़करिया हैं और बूढ़ा पैगंबर, और फिर खाली पैगंबर नहीं, बैतुल मक़दस के हर चीज़ की ख्याल रखने वाले मुतवल्ली हैं, उसके मुतवल्ली हैं पूरी बैतुल मक़दस के। तो अल्लाह ताला उनसे कैसे फरियाद को पूरा करता है कि उन्होंने निदाअन खफिया, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने क़ल्ब के अंदर अल्लाह को पुकारना शुरू किया। रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी, ए अल्लाह, अपनी कमज़ोरी को बयान करना शुरू किया। हम कहते हैं जी फ़लाँ मुश्किल कुशा है, फ़लाँ हाजत रवा है, नहीं, नबी क्या कहे? रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी, ए अल्लाह मेरी हड्डियाँ बोसीदा हो गई हैं, मैं बुढ़ापे की आखिरी दहलीज पे पहुंच चुका हूँ। यानी बुढ़ापा जो है ये इंसान को वीक करता है, कमज़ोर करता है, और इंसान, हैरान कुन बात है, मैं अभी मंबासा कीनिया गया, वहाँ एक कब्र, उस कब्र नहीं, ताबूत लटाया हुआ था किले के अंदर, पुर्तगाली किले में, तो उसमें एक लड़की की पंजर था, खाली जो ढांचा होता है हड्डियों का,
تو کہا جی یہ دیکھیں، یہ یہاں کا جو جرنل تھا اس وقت پرتگالی 300-400 سال پہلے، یہ اس کی بیٹی ہے، اور یہ اس کا صرف جو ہے اب جسم کا یہ باقی رہ گیا ہے، باقی سب وہ بھی نشانی کے طور پہ رکھا ہوا ہے کیمیکل لگا لگا کے۔ اب وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ایسے، کسی وقت وہ کیا شان والی ہوئی ہوگی، کیسے ٹھاٹھے مار کے چلتی ہوگی کہ بادشاہ کی بیٹی ہے، لیکن آج وہ ہڈیاں یوں نظر آ رہی تھی کہ جیسے بالکل جو ہے بوسیدہ ہوئی ہوئی ہیں۔ تو انسان کی یہ ہے کہ ہر انسان آہستہ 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 ویکنس کی طرف جاتا ہے، دلیری اور جو ہے طاقت کی طرف نہیں جاتا۔ دن بدن اللہ اسے کمزور کرتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے کہ طاقت والی ذات صرف ایک ہے جس کے سامنے ہمیں جھکنا چاہیے، باقی کوئی بندہ کوئی مخلوق طاقت والا نہیں ہے، اس کو اللہ نے عطا کی ہے۔ جب اللہ اسے چھین لیتے ہیں تو نبی کہہ رہے ہیں کہ میری ہڈیاں کیا ہو گئی ہیں؟ بوسیدہ۔ انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا، اور میری بالوں کو اے اللہ دیکھ کہ میرے بال بھی کیسے سفیدی اتر آئی ہے، کیسے سفید ہو گئے ہیں، ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، بڑھاپا آ چکا ہے، جسم نقاہت کا شکار ہو گیا ہے، اب ہاتھ پاؤں بھی کمزور ہو گئے، جسم بھی کمزور ہو گیا، دماغ بھی کمزور ہو گیا۔ پتہ چلا وہ تو حاجت روا ہونے چاہیے تھے نا۔ آج لوگ ولیوں سے مانگتے ہیں، آج عام انسانوں کو خود قبر میں اتار کے اس کو حاجت روا سمجھتے ہیں۔ تو نبی ہیں، یحییٰ نبی کے والد ہیں، نبی ہیں، حضرت مریم کے کفیل ہیں، حضرت مریم علیہ السلام کے کفیل ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بھی بڑے ہیں، حضرت یحییٰ کے بھی بڑے ہیں، بنی اسرائیل کے نبی ہیں، اور وہ حاجت روا نہیں بلکہ کہہ رہے ہیں میں خود کمزور ہو گیا ہوں اے اللہ، میں خود کمزور ہو گیا ہوں۔ تو پھر کوئی صحابی ہو یا کوئی ولی ہو وہ بھی حاجت روائی نہیں کر سکتا، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ عقیدہ ہمارا قرآن پہ ہونا چاہیے، اپنے بندوں کی باتوں پہ کہنے پہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو فرمایا واشتعل الرأس شیبا، اور میرے بال بھی سفید ہو گئے، ہڈیاں بھی کمزور ہو گئی۔ ولم اکم بدعائک رب شقیہ، اے اللہ لیکن ایک بات ہے، میں نے جب تجھ سے مانگا ہے تو نے مجھے محروم نہیں کیا، میں نے جو مانگا ہے تو نے مجھے عطا کیا ہے، بس ایک کام کر دے کہ میں اب جو تجھ سے مانگ رہا ہوں وہ بھی عطا کر دے، یعنی مجھے بیٹا دے دے، مجھے اولاد دے دے۔ اللہ نے کہا لو آپ کی دعا قبول کر لی۔ اب اللہ نے دعا قبول کی، وہ جملہ کیا تھا؟ پہلے تو آپ نے اپنی کمزوریوں کا ذکر کیا نا، دعا میں پہلے اپنی کمزوریوں کا ذکر کیا کریں، یعنی اپنے آپ کو پست کیا کریں، ذلیل کیا کریں اللہ کے سامنے، اپنی حیثیت ختم کیا کریں۔ اپنی حیثیت یوں ہاتھ اٹھا کے لوگ دعائیں کریں، اکڑ کے یوں بیٹھے ہوتے ہیں، یوں کر رہے ہوتے ہیں، جو ایکشن بنا رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے دعا نہیں کری جاتی۔ یاد رکھیں مجمع کے سامنے دعائیں نہیں ہوتی، آپ ان نداء خفیہ، خاموشی سے یعنی چپکے سے دعائیں ہوتی ہیں۔ آپ تخلیہ میں وظیفہ پڑھیں، تخلیہ میں دعا کریں۔ اب کہتے ہیں جی عرب لوگ جو ہے یہ سنتے یا نہیں پڑھتے، دعائیں یا نہیں کرتے، وہ دعا بھی کرتے ہیں، ان میں بڑے بڑے متقی بڑے بڑے اللہ والے ہیں، گھر جا کے سنتے پڑھ لیتے ہیں، گھر جا کے دعا کرتے ہیں تخلیہ میں۔ لوگوں کے سامنے یہ ندان خفیہ قبولیت ہے اگر تخلیہ میں کی جائے۔ اب انہوں نے کیا کہا، جو اصل ہے دعا کا نچوڑ یا مغز وہ ہے کہ آپ یہ وظیفہ پڑھیں، سورہ مریم کی آیت نمبر 4 ہے، اس کا حصہ ہے وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، اے اللہ تو نے مجھے کبھی محروم نہیں کیا، میں نے جب تجھ سے مانگا۔ یہ جملہ آپ پڑھا کریں اور 70 بار پڑھ کے جب بھی کوئی دعا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرما لے گا، اللہ آپ کی دعا کو رد نہیں کرے گا۔ جملے پہ غور کریں، زکریا پیغمبر نے کہا وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ، اے اللہ جب بھی میں نے تجھ سے دعا کی ہے تو نے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میری دعا رد کی ہو، یعنی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، کبھی جو ہے وہ فضول نہیں جاتی، یعنی قبولیت کے درجوں میں سے یا وہی چیز مل جاتی ہے یا اس کے بدلے بلا مصیبت ٹل جاتی ہے یا آخرت میں ذخیرہ ہو جاتی ہے۔ یعنی آپ کا گمان یہ ہونا چاہیے دل میں کہ اللہ نے میری ہر دعا قبول کی ہے، اللہ ہی سنتا ہے اور کون ہے سننے والا۔ چلے ابھی اگر چیز نہیں ملی، پریشانی ہٹ گئی، مصیبت ہٹ گئی، بلا ہٹ گئی، کوئی ایسی چیز ہٹ گئی، تو اس لیے یہ جملہ 70 بار پڑھ کے جب بھی دعا کریں گے، اور اگر آپ جب دعا کرتے ہیں تو دعا آپ کوئی بھی کریں، دعا کے اول یا آخر میں کوشش کریں آخر میں یہ جملہ کہہ دیا کریں کہ وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، اے اللہ تو کبھی میری دعا رد نہیں کرتا، اب میری دعا قبول کر لے۔ اور
इस तरह आप दुआ करें। वैसे ही आप एक बार पढ़ लें, अल्लाह आपकी दुआ कबूल फरमा लेगा। अगर आप फौरी कोई चीज़ मांगना चाहें, किसी जगह फंस जाएं, एक बार भी पढ़ के अगर दिल में दुआ कर लेंगे, अल्लाह आपका वो काम कर देगा। ज़रूरी नहीं कि आप उसके लिए बैठें 70 बार पढ़ें, ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं, आप चाहे 500 बार पढ़ें, मैं तो कम से कम तादाद बताता हूँ। अभी आप फौरी अल्लाह से मांगना है तो फौरी भी आप इसे एक बार भी पढ़ के ना दुआ करेंगे, ये जुमला कहकर, अल्लाह आपकी दुआ कबूल फरमाएगा। ये बहुत मजबूत अल्फाज हैं, नबी के अल्फाज हैं, कुरान की ज़बान है, अल्लाह ने उतारा है, और इससे मजबूत तो दुआ हो ही नहीं सकती कोई। तो इंशाअल्लाह ज़करिया अलैहिस्सलाम का ये जुमला जो ज़बान नबी से निकला है, कुरान की ज़ीनत बना है, जब आप करेंगे तो अल्लाह आपकी दुआ कबूल फरमाएगा। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।